Welcome to my channel MD Hesham Rab Official. जुम्मा की रात आपने सबको इकट्ठा किया और चराग बुझा दिया और फरमाया कि देखो इन्हें सिर्फ मैं मतलूब हूँ, ये सिर्फ मुझे कत्ल करना चाहते हैं, तुम में से जो भी जाना चाहता है चला जाए, मेरी तरफ से इजाज़त से। और एक रात की मोहलत एक तो इस वजह से मांगी है, एक इस वजह से मांगी है कि आज मुबारक रात है, अपने अल्लाह के सामने रो धो के अपने अल्लाह से तौबा करके फिर मैदान में उतरें। तो एक भी नहीं उठा। आपके वफादारों में सईद बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह अन्हु वो खड़े हुए कहने लगे, ए हुसैन, वो उम्र भी उनकी सियानी थी, मेरी एक जान है जो कुर्बान हो जाएगी, काश मेरी 100 जानें होती और मैं एक एक करके तेरे नाम पे कुर्बान करता, ताकि कुर्बानी का मज़ा तो आता। हम में से कोई नहीं जाएगा, एक भी नहीं हिल। और सुबह आप खैमे के सामने थोड़ा सा बैठे थे, ऊँघ आ गई, आँख खुली तो हंसने लगे। तो ज़ैनब ने पूछा, क्यों हंस रहे हैं, ये कोई हंसने का मौका है? फरमाया, अल्लाह के नबी ख्वाब में आए हैं, फरमा रहे हैं, मेरे बेटे मैं तुम्हें लेने के लिए आ चुका हूँ, मैं लेने के लिए आ चुका हूँ, इसलिए हंस रहा हूँ। मैदान जंग कायम हुआ तो आपने आगे बढ़कर उनको ख़त दिखाए। शिमर ने कहा, अब ख़त छोड़ो, अब हम तुम्हें कत्ल करेंगे। तो आप हंस पड़े, कहा, अतुख़व्विफ़ुनी बिल-मौत, मुझे मौत से डराते? उनके सरदार ज़ुहैर ने भी कहा, अतुख़व्विफ़ुना बिल-मौत, अरे पागलो, मौत से तो तुम्हें डरना है कि तुमने आग का ईंधन बनना है, हमें क्या मौत से डराते हो, हमारे लिए तो जन्नत है। यही सईद इब्न अब्दुल्ला जिन्होंने कहा था 100 जानें हैं, एक जान है कुर्बान हो जाएगी। कहने लगे, मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम, तुम्हारे और जन्नत में सिर्फ इतना फासला रह गया है कि ये कूफी आके तुम्हें कत्ल करें और तुम वो गए जन्नत से। जब 40 घोड़सवार थे, 32 पैदल, तो सबसे पहले जो निकले उनका नाम है मुस्लिम बिन औसज, बड़ी उम्र के थे। तो आपने कहा, मुस्लिम आप ना जाएं, आप ज़ईफ़ हैं। कहने लगे, तेरी नामूस पे जान देते हुए मेरी जान चली जाए तो मेरे लिए इससे बड़ा एजाज़ कोई, और मैं उस वक्त तक लड़ूंगा जब तक तलवार मेरे कब्ज़े में रहेगी। ये पहले शहीद हुए। फिर एक एक करके जब निकलने लगे तो इमाम हुसैन का पल्ला भारी, जो मरने के लिए आया हो उस नाल को लड़ सकते। वो एक मारा, दूसरा मारा, तीसरा मारा, तो वो शिमर कहने लगे, इनके सारे मर जाओगे, इकट्ठा हमला करो, पहले इनके घोड़े मारो। तो उन्हें घोड़ों पे तीर चलाए, 40 के 40 घोड़े मार दिया, तो सारे पैदल हो। अब क्या चश्मे फलक में, चश्मे ज़मीन, सूरज चांद सितारों, वो जंग देखी जो कभी ना हो। साथी एक एक करके शहीद होते जा रहे। ज़ोहर का वक्त दाखिल हो गया, जुमा का दिन था, 10 मुहर्रम। सूरज यूं ढला तो आपके लश्कर के 3 हिस्से थे। एक टुकड़ी के सरदार थे ज़ुहैर बिन कैन रज़ी अल्लाह अन्हु, दूसरी टुकड़ी के सरदार थे हबीब बिन मुज़ाहिर रज़ी अल्लाह अन्हु, तीसरी टुकड़ी दरमियान में उसके सरदार थे अब्बास बिन अली रज़ी अल्लाह अन्हु, जिनको अब्बास अलमदार कहते हैं अहले तशरीक़। तो आपने ज़ुहैर को बुलाया, कहा, ज़ुहैर, इनसे कहो नमाज पढ़ने। थोड़े से कान खोल, ऐसे वक्त में नमाज, अगर 1447 साल में किसी मौके पर नमाज की गुंजाइश थी तो इमाम हुसैन के पास थे। उस खौफनाक जंग में जब इधर लाशें
ادھر لاشیں، پورا جسم خون آلود، تیروں کی سنسناہٹ، نیزوں کی کھڑکھڑاہٹ، تلواروں کی جھنکار، اور ظلم و ستم اپنے عروج پر، فرعونیت شدادیت اپنے عروج پر، انسانی شکل میں بھیڑیے اور انسانی شکل میں کتے کھڑے ہوئے ہیں اپنی دہڑیں نکالے ہوئے کہ کن کو چبانا ہے؟ آل رسول، آل رسول کو چبانا۔ آج کا دور بھی ایسا ہے، کتنے لوگ مدینے میں ننگے پاؤں چلتے ہیں، تو وہ پہلی صدی 61 ہجری میرے نبی کو گئے ہوئے 50 سال ہوئے، صرف 50 سال کے بعد یہ منظر چشم فلک دیکھ رہی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں نماز پڑھنے دو۔ مجھے بتاؤ کوئی گنجائش ہے تمہارے لیے نماز چھوڑنے کی؟ تو بھئی کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ کیوں چھوڑ؟ یہ سارا مجمع جب آیا ہے، جمعہ کی نماز صرف فرض ہے یا 5 نمازیں بس؟ کیوں چھوڑتے ہو نماز؟ میرے نبی نے کہا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز۔ یا حسن حسین کو فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین، یا نماز کو فرمایا۔ اس سے حسن حسین کا مرتبہ پہچانو، کیا مرتبہ ہے۔ ہمارے دیہاتی تو کہتے ہیں جی دعا چا کرو، پڑھی نہیں جاندی، اللہ توفیق دے، پڑھی نہیں جاندی، دعا چا کرو۔ یہاں کہتے ہیں شہروں میں جی مصروفیت ہے، اس کی وجہ سے پڑھی نہیں جاتے۔ اس سے بڑی مصروفیت ہے آئندہ اس وقت سے آج تک کہ جان ہتھیلی کر اور سورج کی آگ برس رہی ہے، اکتوبر کا مہینہ ہے اور ادھر محرم کا مہینہ ہے، تپتی دھوپ اور تپتی ریت میں وہ کہہ رہے ہیں نماز پڑھنی ہے۔ کیا منہ دکھائیں جب حسین کا کٹا ہوا سر آئے گا کہ نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈ، نبی کے پھول، نبی کے سہرے، نبی کے دلارے آج کٹے سر کے ساتھ آ رہا۔ ہم ان کی امت ہے، سب سہولتیں موجود ہیں، نماز کیوں نہیں پڑھ؟ کیوں سستی کر؟ کیا معاف کروا لی؟ معاف تو حسین کو ہونی چاہیے تھی۔ اللہ نے کہا سر بھی کٹنا پڑے تو کٹوا، پر نماز نہیں چھوڑنے دوں گا۔ اس سے کہا شمر نے کہا پڑھو یا نہ پڑھو ہم قتل کریں گے، فرمایا پھر نماز تو نہیں چھوڑوں گا نا۔ اللہ کی عزت کی قسم اگر امام حسین نماز چھوڑ دیتے ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن یہ نبی کے وارث، نبی کی نسل، نبی کی اولاد، انہوں نے امت کو پیغام دینا ہے۔ اگر چھوڑ دیتے تو پیغام ادھورا ہو جاتا۔ پیغام دینا ہے، نماز نہیں چھوڑنی۔ تھے ہمیں ایک تیرے معرکہ آراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دیا دانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شانہ کھن میں نجشتی تھی جہانداروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، اس سے سرکشہ کوئی تو بگڑ جاتے تھے، دیکھ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام ہم سنایا۔ زیر خنجر نماز پڑھی جا رہی ہے، پوری 1447 ہجری میں ایسی نماز نہیں پڑھی گئی۔ اس وقت تک کافی تو شہید ہو گئے تھے، آپ نے کہا اچھا ایسا کرو آدھے جنگ کرو آدھے نماز پڑھو۔ انہوں نے پانی تو تھا نہیں، اپنے خون سے وضو کیا جو پانی کی طرح بہ رہا تھا،
کربلا کی ریت کا تیمم کیا اور اس سے جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا، تھوڑا سا 1400 سال پیچھے چلے جاؤ، اس تکبیر نے کیا ہنگامہ کھڑا کیا ہوگا، پوری کائنات، فرشتے تک لرز اٹھے ہوں گے جب انہوں نے سجدے میں